Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel. In this video, we will discuss how to write application for leave, and also we will also discuss about different parts of the application. वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट की जाती है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नेक्स्ट और इसी तरह इंफॉर्मेटिव वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एप्लीकेशन के डिफरेंट पार्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम जो लिखने का सही तरीक़ा है उस पर आएंगे। ये जो पोर्शन है टू द प्रिंसिपल गवर्नमेंट हाई स्कूल शफ़क़दर, ठीक है, तो उसको हेडर कहा जाता है। इस पोर्शन को हेडर कहा जाता है। इसी तरह ये सब्जेक्ट वाला पोर्शन है, यानी जिसके बारे में आपको एप्लीकेशन लिखना है, ये सब्जेक्ट है, ठीक है। और ये पार्ट जो है रिस्पेक्टेड सर, इसको सैल्यूटेशंस कहा जाता है, ये सैल्यूटेशन है, ठीक है। इसको बॉडी ऑफ द एप्लीकेशन कहते हैं, ये एप्लीकेशन का बॉडी है। इसी तरह ये जो पार्ट है योर्स ओबीडियंटली, ये भी जो है एंडिंग सैल्यूटेशन है, ठीक है। और ये जो आखिर में है ये एप्लीकेंट इंफॉर्मेशन है, ठीक है। तो हेडर, सब्जेक्ट, सैल्यूटेशन, बॉडी, ये जो है एंडिंग सैल्यूटेशन और आखिर में एप्लीकेंट इंफॉर्मेशन, ये एप्लीकेशन के डिफरेंट पार्ट्स हैं। अब आते हैं राइटिंग, हाउ टू राइट एप्लीकेशन, ठीक है। एक एप्रोप्रिएट और मौजू एप्लीकेशन आपने किस तरह लिखना है। तो सबसे पहले टू से स्टार्ट ले लें, फिर डबल टैप दे दें, यानी कि स्पेस दे दें, ठीक है। आपको मैं रिकमेंड करूँ कि आप इधर डबल टैप बटन प्रेस करें अपने कीबोर्ड से, ठीक है। द प्रिंसिपल के बाद कामा लगाएं। गवर्नमेंट, अगर आपने गवर्नमेंट फुल लिखना है तो फिर ये फुल स्टॉप नहीं लगेगा। गवर्नमेंट हाई स्कूल, इसके बाद चूँकि सेंटेंस अभी तक कंप्लीट नहीं है तो फिर से काम आपने लगाना है। उसके बाद जो है शफ़क़दर, उसके बाद आपने फुल स्टॉप लगाना है, ठीक है। सब्जेक्ट के बाद आपने एक टैब देना है, ठीक है। उसके बाद जो सब्जेक्ट है एप्लीकेशन फॉर लीव, ये बात याद रखें, आपने ये कैपिटलाइज में लिखना है, ठीक है। मतलब ईच अल्फ़ाबेट शुड बी कैपिटलाइज। और दूसरी बात याद रखना कि ये अंडरलाइन होना चाहिए और बोल्ड भी आप रखें इसको, ताकि वाज़ेह हो जाए कि ये एप्लीकेशन किसके बारे में है, ठीक है। उसके बाद जो सैल्यूटेशन है रिस्पेक्टेड सर, बाज़ लोग इधर r/सर लिख देते हैं, ठीक है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप रिस्पेक्टेड पूरा लिखें, क्योंकि अगर आप आर सर लिखेंगे तो इससे ये वाज़ेह और ज़ाहिर होता है कि आप दिल से, मतलब आप इसकी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो अच्छी बात होगी कि अगर आप रिस्पेक्टेड का स्पेल जो है ये पूरा लिख लें। उसके बाद जब आप बॉडी पे आएंगे एप्लीकेशन के तो एक टैब दे दे और उसके बाद आप बॉडी ऑफ एप्लीकेशन स्टार्ट ले लें इससे। तो ये भी याद रखें कि ये जो दी प्रिंसिपल गवर्नमेंट शफ़क़दर एप्लीकेशन, ये इसके बिल्कुल बराबर होना चाहिए, ठीक है। यानी कि इधर से आप दो टैब ये लेंगे आपसे, ठीक है। तो ये इसके बिल्कुल बराबर होना चाहिए, ये एप्लीकेशन और ये जो बॉडी, स्टार्ट ऑफ द बॉडी है, ये बिल्कुल पैरेलल होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। आपने जिस तरह स्टार्ट लेना है, मोस्ट रिस्पेक्टफुली, बाज़ लोग इस तरह लिखते हैं विद मोस्ट रिस्पेक्ट, बाज़ लोग विद ड्यू रिस्पेक्ट, ये सब ठीक है, ठीक है। बाज़ लोग लिख देते हैं मोस्ट रिस्पेक्टफुली आई बिग टू से,
ٹھیک ہے. تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اس طرح نہ لکھیں. آئی بیگ ٹو سے، کیونکہ اس سے یہ واضح ہوتا ہے، یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آپ ریئلی بیگنگ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ نے سائل نہیں بننا ہے. ٹھیک ہے. بولڈ لکھنا ہے. اٹ از اسٹیٹڈ دیٹ آئی ہیو این ارجنٹ پیس آف ورک ایٹ ہوم. ٹھیک ہے. ڈیو ٹو ویچ آئی ول ناٹ بی ایبل ٹو کم ٹو اسکول ٹوڈے. تو یہ اپلیکیشن کا باڈی ہے. اس کے بعد جو ہے آپ نے 2 ٹیب دینے ہیں. یہ جو موسٹ ریسپیکٹفلی، یہ اور یہ اٹ از دیئر فور، یہ پیرالل ہونا چاہیے، مطلب ایک دوسرے کے برابر ہونا چاہیے. اس طرح نہیں کہ اٹ از آپ ادھر سے شروع کریں. ٹھیک ہے. یا لائن کے سٹارٹ سے شروع کریں، بلکہ یہ جو ہے دی پرنسپل گورنمنٹ شپ قدر اپلیکیشن موسٹ ریسپیکٹفلی، اور یہ جو نیچے آپ جب بھی آپ نئے پیراگراف کو شروع کر رہے ہیں تو یہ بالکل برابر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد اٹ از کاما دے دیں، دیئر فور پھر کاما دے دیں، ریکویسٹڈ ان یور آنر ٹو کائنڈلی گرانٹ می لیو فار 1 day. آئی شیل بی ویری تھینکفل ٹو یو فار دس ایکٹ آف کائنڈنیس. اس کے بعد جو ہے آپ نے اینڈنگ سالوٹیشن پہ آنا ہے. ٹھیک ہے. یورز اوبیڈینٹلی آپ اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں، یور سنسیئرلی، اس طرح بھی یور ٹرولی. ٹھیک ہے. یور ٹرولی. اس کے بعد آپ نے ایک اسپیس دینا ہے، اور اس کے بعد جو ہے آپ نے اپنے انفارمیشن دینے ہیں. ٹھیک ہے. ایپلیکینٹ انفارمیشن پہ آنا ہے. یہ جو خالی جگہ آپ کو دکھ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ والا، یہ سگنیچر کے لیے ہے. ٹھیک ہے. آپ نے ادھر سائن کرنا ہے، اور اس کے بالکل برابر جو ہے، یعنی اس کا جو سیدھا لائن ہے، اسی میں آپ نے اس سائڈ یعنی لیفٹ سائڈ پہ ڈیٹ ڈالنا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے ایک کریکٹ اور ایک اپروپریٹ وے ہے اپلیکیشن لکھنے کا. ونس اگین میں آپ کو بتاتے چلوں کہ یہ جو ایک دوسرا اپلیکیشن میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. ٹھیک ہے. ٹو دا پرنسپل، اور اسی طرح یہ وہی ہیڈر ہے. ٹھیک ہے. سبجیکٹ بھی وہی ہے، ریسپیکٹڈ سر ڈیو ٹو سم پریسنگ میٹر ایٹ ہوم. یہ باڈی ہے، اپنی مرضی سے آپ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ جو اپلیکیشن ہے 3 دن کی چھٹی کے لیے ہے. ٹھیک ہے. آپ اس کو ریڈ کر سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، اور اس سے آپ کافی کر سکتے ہیں اور یاد کر سکتے ہیں. اس کو بار بار پریکٹس کر کے آپ اس کو یاد کر سکتے ہیں، لیکن طریقہ یہی ہونا چاہیے. تو یہ تھا اپلیکیشن کے بارے میں میرا لیکچر. امید ہے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا اس سے. تو اس طرح کے ویڈیو کو دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اسی طرح ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے. تھینک یو ویری مچ.